औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट राना रमज़ान और आप देख रहे हैं मैं यूट्यूब और फेसबुक चैनल। आज के व्लॉग के हवाले से चंद पॉइंट्स के ऊपर आपके साथ शेयरिंग करेंगे। सबसे पहले आपसे साथ शेयर करेंगे कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए खुशखबरियों का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है। और सबसे बड़ी जो खुशखबरी है वो ये है कि पाकिस्तान के अंदर जो है वो वफाकी हुकूमत तहरीक इंसाफ बनाने जा रही है और आने वाले दिनों में इंशाल्लाह वज़ीर आज़म जो है वो इमरान खान साहब होंगे। उसके साथ साथ अली अमीन गंडापुर के हवाला से भी खुशखबरी आई है और जो इमरान अयूब साहब हैं जो कि वज़ीर आज़म की नशिस्त के लिए जिनका इंतखाब किया गया है उनके हवाला से भी आई है। और उसके साथ साथ मज़ीद भी खुशखबरियाँ हैं तहरीक इंसाफ के अंदर आने वाली जो आपके साथ शेयर करेंगे। उसके साथ साथ बात करेंगे कि आसिफ अली ज़रदारी ने जो है वो एक बार फिर बहुत बड़ा हाथ कर दिया है और बहुत बड़े मतालबत जो है वो नवाज शरीफ साहब के आगे रख दी है, जिसकी बाद अब जो मजीद मामलत है तहरीक इंसाफ के लिए बेहतर होने जा रहे हैं। उसके साथ साथ बात करेंगे IMF ने जो है वो जो अपनी ग्रांट जारी करनी थी कर्ज की, आई थिंक जो बताया जा रहा है कि $1.2 बिलियन की जो एक ग्रांट उन्होंने जारी करनी थी वो उन्होंने रोक दी है, जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर मौजूदा हालात हैं उनकी बुनियाद के ऊपर। उसके साथ साथ बात करेंगे कि इस वक्त ओवरऑल जो कंडीशंस मौजूद है दुनिया के ऊपर, जो आलमी जंग के खतरात हैं उसके हवाला से भी आपके साथ इस व्लॉग में बात करेंगे। सबसे पहले बात करते हैं कि तहरीक इंसाफ के लिए जो खुशखबरियों का सिलसिला जो है वो उसके पीछे क्या मुहरकात हैं और क्या इशारे जो हैं वो इस वक्त मौजूदा कंडीशन में, जैसा कि आप जानते हैं कि आज का दिन जो है वो 18 फरवरी बरोज एतवार है और सुबह जो है वो 19 फरवरी का दिन है। और सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हवाला से और 8 फरवरी के जो अंदर इलेक्शन हुए हैं उसके हवाला से भी सुप्रीम कोर्ट के अंदर उन इलेक्शंस को कलादम करार देने के लिए जो है वो उसके ऊपर भी कल का दिन जो है वो मुकर्रर किया गया था, तो वो कल समाप्त की जाएगी। सबसे पहले बात करते हैं कि जो खुशखबरियों का सिलसिला है उसके बारे में एक बड़ी डेवलपमेंट जो है वो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूंगा कि अली अमीन गंडापुर के जो है वो 24 मुकदमात में जो है वो उनकी जमानत जो है वो पेशावर हाई कोर्ट की तरफ से मंजूर कर ली गई है। यानी पाकिस्तान की तारीख में मैं समझता हूं कि ये सबसे बड़ी जमानत है जो कि 24 मुकदमात में एक ही दिन में जो है वो उनकी जमानत जो है वो मंजूर कर ली गई है। उसके साथ साथ जो उनके कागजात नामजदगी थे जो इलेक्शन कमीशन ने जारी करने थे वो उन्होंने रोक रखे थे, उनको भी उन्होंने जारी कर दिया है। उसके साथ साथ बात करते हैं कि जो वजीर आजम की नशिस्त के लिए जिनको इमरान खान साहब ने मुंतखब किया था जनाब उमर अयूब साहब, उनको भी 22 मुकदमात में जुमे के दिन में 22 मुकदमात में उनकी भी जमानत मंजूर कर ली गई है। जी ये मैं आपको मुसद्दका रिपोर्ट बता रहा हूं, वो डेवलपमेंट बता रहा हूं, वो अपडेट्स आपके साथ शेयर कर रहा हूं कि जो इमरान खान साहब की पार्टी के फेवर में आ रही हैं और जो फेवर दी जा रही है इस वक्त। उसके साथ साथ बात करते हैं कि एक बहुत ही मुसद्दका एक रिपोर्ट जो है वो इस वक्त पूरे पाकिस्तान में वायरल होना शुरू हो चुकी है कि कुछ अदारों की तरफ से, कुछ ताकतवर हलकों की तरफ से नून लीग के आगे ये बात रख दी गई है कि जनाब अगर आपने सूबा पंजाब की हुकूमत लेनी है तो फिर आपको वफाक की हुकूमत नहीं दी जाएगी। उसके लिए वाज़िया तौर पे उनको ये पैगाम पहुंचा दिया गया है कि अगर आप इस बात पे नहीं अमल करते तो फिर वो सीटें जो तहरीक इंसाफ मुतालबा कर रही है वो सीटें उनको दी जाएगी, जिसकी बुनियाद के ऊपर अगर आप कौमी असम्बली की सीटें आपके हाथ से जाएंगी तो उसके साथ साथ सूबाई हुकूमत की सीटें भी आपके हाथ से चली जाएंगी, जिसकी बुनियाद के ऊपर जो पंजाब की हुकूमत है वो भी आप नहीं बना पाएंगे। उसके साथ साथ आज के व्लॉग में मैं मजीद आपके साथ शेयर करता जाऊं कि आसिफ अली जरदारी साहब ने जो है वो बहुत बड़ा कार्ड खेल दिया है। अब कल की जो मीटिंग हुई है तहरीक इंसाफ जो रिपोर्ट कर रही है और पाकिस्तान के मुख्तलिफ जो अदारे हैं वो भी रिपोर्ट कर रहे हैं, मुख्तलिफ न्यूज चैनल भी ये बात रिपोर्ट कर रहे हैं और एक बहुत मुसद्दका रिपोर्ट में आपको ये दे रहा हूं कि कल की जो मुलाकात हुई है मुस्लिम लीग नून और पीपल पार्टी के दरमियान, उसमें आसिफ अली जरदारी साहब ने 26
مطالبہ جو ہے وہ نون لیگ کے آگے رکھ دی ہیں، جس میں سب سے پہلا مطالبہ انہوں نے یہ کیا کہ جناب جو صدارت کی نشست ہوگی وہ آپ ہمیں دیں گے، جو گورنر آپ لگائیں گے چاروں صوبوں کے اندر وہ بھی پیپل پارٹی کے ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی اعلیٰ جو عہدہ دران ہیں، اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی پولیس کے آپ اعلیٰ افسران کی جو تعیناتی کریں گے وہ بھی آپ ہماری رضامندی کے ساتھ کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ ایک مطالبہ انہوں نے یہ بھی رکھا ہے کہ کراچی کے لیے جو بھی آپ فنڈ جاری کریں گے وہ آپ ایم کیو ایم کو نہیں دیں گے، بلکہ وہ فنڈ بھی آپ پیپل پارٹی کو ہی دیں گے۔ یعنی اب یہ اندازہ کر سکتے ہیں، اس بات سے یہ نتیجہ اخذ کر سکتے ہیں کہ پیپل پارٹی صرف اور صرف ایک ووٹ کاسٹ کرے گی، پاکستان کا وزیر اعظم منتخب کرنے کے لیے نون لیگ کو دے گی، لیکن اس کے متبادل جو ہے وہ پیپل پارٹی جو ہے وہ تقریباً 26 مطالبات جو ہے وہ اپنے منظور کروائے گی۔ یعنی پورے کے پورے ملک پاکستان کے اندر جو کنٹرول جو ہے وہ پیپل پارٹی اپنا رکھنا چاہ رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کو وزیر اعظم کے لیے آپ کی سپورٹ کریں یا اپنا ووٹ کاسٹ کریں تو پھر آپ کو ہمارے 26 مطالبات جو ہے وہ ماننا پڑیں گے، جس میں انہوں نے ایک مطالبہ یہ بھی رکھا ہے کہ جناب جو سینٹ کا چیئرمین ہوگا، آپ اندازہ کر لیں کہ پوری کی پوری گردن سے جو ہے وہ پیپل پارٹی نے نون لیگ کو پکڑ لیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ جناب جو سینٹ کا چیئرمین ہوگا وہ بھی پیپل پارٹی کا ہوگا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو گورنر آپ عائد کریں گے وہ بھی پیپل پارٹی کی رضامندی سے کریں گے، اور پیپل پارٹی کے لوگ ہوں گے جو 4 گورنر ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو مزید آپ تعیناتیاں کریں گے پولیس میں تو وہ بھی ہماری رضامندی کے ساتھ کی جانی چاہیے۔ اب یہ اندر کی رپورٹ ہے، اندر کی خبر یہ آئی ہے کہ جناب بہت سارا اس وقت جو ہے وہ اختلافات پائے جا رہے ہیں دونوں پارٹیوں کے درمیان، اور جو رپورٹیں کل تک آ رہی تھی، جو خبریں کل تک آ رہی تھی کہ جناب مسلم لیگ نون اور پیپل پارٹی حکومت بنانے جا رہی ہے، تو یہ معاملہ جو ہے وہ کھٹائی میں پڑ گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ اس وقت میں آپ کو بتاتا چلوں کہ اوورال اگر دنیا کی بات کریں، دنیا میں اس وقت کیا کنڈیشن چل رہی ہے، کیونکہ پاکستان میں جو ہے وہ ایک الیکشن کی وجہ سے خبروں کی ایک گہما گہمی ہے، جس کی بنیاد کے اوپر جو ہے وہ لوگ موسٹلی پاکستان سے متعلق کیا جو نیوز کو شیئر کر رہے ہیں، لیکن دنیا میں اس وقت منظر جو ہے وہ بہت زیادہ چینج ہو رہا ہے اور بہت تبدیلی تیزی سے آ رہی ہے۔ اس کی وجوہات یہ ہے کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ فلسطین اور اسرائیل کی جو جنگ ہے اس کی بنیاد کے اوپر بہت سارے اختلافات مزید ممالک میں بڑھ چکے ہیں۔ سب سے زیادہ فرنٹ لائن پہ اس وقت جو ہے وہ روس، چین اور مد مقابل جو ہے وہ امریکہ آن کھڑا ہوا ہے۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں یوکرین کی جو جنگ ہے وہ بھی ابھی جاری ہے، اور دوسری جانب اسرائیل اور فلسطین کا محاذ بھی کھلا ہوا ہے۔ اب یہ تمام صورتحال آپ مد نظر رکھیں، اور پیچھے جو مین قوتیں ہیں، جو مین سپر پاوریں ہیں، ان کا آپ نظریہ سامنے رکھیں تو اب یہ آنے والے دنوں میں ہو سکتا ہے کہ ایک بہت بڑی جنگ کی جو ابتدا جو ہے وہ اس دنیا میں ہو سکتی ہے۔ تو آج کے ولاگ کے لیے اتنا ہی، اپنا خیال رکھیے گا اور اپنے چینل کا بھی۔